बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है के साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, इल्मे नजूम से 10 शनासी तक बहुत से उलूम मुस्तकबिल में झांकने के दावेदार हैं और इन उलूम का कारोबार भी खूब चलता है, क्योंकि इंसान फितरतन आने वाले कल के बारे मुतजस्सिस है। मगर एक गिरोह ऐसा है कि वक्त और हालात जो भी हों, वो आने वाले कल को फ़ायदे के चश्मे से देखता है और उसके मुताबिक उड़ान भरता है, और फ़ियाम में उसे मफाद परस्त टोला कहा जाता है। इल्म और जहालत में फ़र्क करने की बसने की बसीरत, लम्हा मौजूद में जायज़ और नाजायज़ मफाद में बुनियादी तज़ाद को समझना और फ़रेब की दीवार के पार सच्चाई की पहचान करना शऊर कहलाता है। और शऊर के साथ साथ तख्लीक कारी इंसानियत के सफ़र का ज़ादे राह है। तख्लीकी अमल बज़ात खुद नाइंसाफ़ी और मौका परस्ती के खिलाफ मज़ाहमत की इंसानी मिरास है। सहूलत के मुताबिक पड़ाव डालने और हवा का रुख देखकर लंगर अंदाज होने का नाम नहीं। आज की बात यह है कि सियासी मंजरनामे पर बड़ा ब्रेक थ्रू जोड़ तोड़ सीजन का आगाज हो गया। नून लीग और MQM में सियासी इल्हाक तय पा गया है, जबकि दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा भी और आम इंतखाबात में जीत का दावा भी। सवाल ये है कि सियासी इत्तेहाद सिर्फ वजारतों के लिए या फिर अवामी मसाइल के हल के लिए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी बढ़ गई है। लाहौर फ़ज़ाई आलूदगी में पहले नंबर पर, जबकि पंजाब में माहौलियाती इमरजेंसी नाफिज। तालीमी इदारों दफातर में जुम्मे की छुट्टी का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब का कहना है कि हफ्ते इतवार को बाजार भी बंद होंगे। सवाल ये है कि स्मॉग का तदारुक छुट्टियों से मुमकिन है या कुछ और भी अमली इक़दामात की ज़रूरत है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे कि इसराइल का जंगी पागलपन जारी, सिहोनी ताकतों के मजालिम उरूज पर गजा के अस्पतालों पर बारूद की बरसात जारी है। पाक आर्मी की तरफ से मजलूम फ़लस्तीनी अवाम के लिए इमदाद की दूसरी खेप भी रवाना कर दी गई है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है कि यरगमालियों की रिहाई तक जंग बंदी नहीं होगी, जबकि OIC ने गजा की तशवीशनाक सूरत हाल पर 12 नवंबर को सऊदी अरब के शहर रियाज में हंगामी इजलास भी तलब कर लिया है। इन तमाम टॉपिक्स पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, आदिल साहब, मसूद रजा साहब और हमें ज्वाइन करेंगी शनीला अम्मार साहिबा। मसूद रजा साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। जिस तरह से हम देख रहे हैं सियासी मंजरनामे पर एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है, क्योंकि जोड़ तोड़ का सीज़न तो ऑन हो चुका है। अब ये जो मौजूदा इल्हाक है नून लीग का और MQM का, ये वजारतों के लिए है महज या फिर अवामी मसाइल के हल के लिए होगा? ये यकीनी तौर पर ये तो फैसला हो चुका है और हम सब जानते हैं कि 2024 का जो इलेक्शन है इसका क़ुराए फ़ाल नवाज शरीफ साहब के नाम निकला है। तो उनको इक़्तिदार में आने के लिए जिस पावर की ज़रूरत है उसका बंदोबस्त किया जा रहा है। दरअसल कराची में जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट है उसको मुत्तहदा के बानी की हिमायत हासिल नहीं है, जिसकी वजह से उसे मसाइल का सामना है। ऐन मुमकिन है कि मुत्तहदा बानी किसी मौके पर इलेक्शन बाइकआउट का ऐलान कर दें और जो वोट उनको मुमकिन तौर पर पहले ही कम पड़ने का इम्कान है वो और कम हो जाए। तो ऐसी सूरत हाल में आप जानती हैं कि कराची मिनी पाकिस्तान है और यहाँ पर हर कौमियत के लोग आबाद हैं। तो बहुत बड़ी आबादी है यहाँ पर जो नवाज शरीफ साहब के फ़लसफ़े से, उनकी जमात से इत्तेफाक रखती है, लेकिन वो अक़लियत में है। तो ये डेफिसिट जो मुमकिन तौर पर हो सकता है उसको कैटर करने की कोशिश की गई है। दूसरा ये कि कराची ऐसा शहर है जो पूरी दुनिया में पठान आबादी अगर किसी एक शहर में सबसे ज़्यादा रहती है तो वो कराची है, और जो पठान आबादी है उसका जो इंक्लाइन है वो तहरीक इंसाफ की तरफ है। तो हो सकता है वहाँ से भी नुकसान हो, तो उस डेफिसिट को भी कम करने की कोशिश की गई है। इसी तरह से ये जो पूरा अरेंजमेंट है इलेक्शन के हवाले से हो रहा है, हम जानते हैं कि जब कराची की बात होती है तो यहाँ पर देही और अर्बन कराची जो है इसकी एक तफरीक मौजूद है। तो जो शहरी इलाका है वो हमेशा से MQM के पास रहा है और इसका गवर्नर MQM का यहाँ पर बनता रहा है। तो वही अरेंजमेंट हो रहा है जो 2002 में हुआ था, वही अरेंजमेंट हो रहा है जो किसी हद तक 2008 में हुआ था, 2013 में नहीं हो सका और 2018 में करने की कोशिश की गई थी, लेकिन 2016 के वक्त MQM के साथ मसाइल पैदा हो गए थे तो MQM की वो सूरत हाल थी नहीं। तो पुराने ही तजुर्बा है, पुराना ही तरीक़ाकार है जो अपनाया जा रहा है। लेकिन इस वक्त मसला ये है कि तहरीक इंसाफ को किस तरह कैटर करना है कराची में और किस तरह से मुत्तहदा बानी की जो हिमायत है उसे कैटर करना है।
تو اس حوالے سے یہ موجودہ متحدہ کی بہت بڑی ضرورت تھی کہ اسے کہیں سے سپورٹ ملے، اور نواز شریف صاحب سے یہ سپورٹ مل رہی ہے، اور اسی لیے یہ سپورٹ مل رہی ہے کہ اگر متحدہ کو یہاں پہ سیٹس ملتی ہیں، جو کہ بڑا امکان ہے، جو گرینڈ پلان ہمیں نظر آ رہا ہے الیکشن کا، اس میں متحدہ بڑی اہم ایک اسٹیک ہولڈر بن کے سامنے آنے والی ہے، اور وہ تمام جو حمایت ہوگی، جو سیٹس ہوں گی، وہ ممکنہ طور پر مسلم لیگ نون کو مل سکتی ہے اس کی حمایت. تو یہ ایک اچھا موو ہے دونوں جماعتوں کی طرف سے، اور یہ الیکشن میں نواز شریف صاحب اور ان کے اتحادیوں کے اقتدار میں آنے کی راہ ہموار کرنے کے لیے معلوم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. سلمان عامر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اب اتحاد بنا ہے مسلم لیگ نون کا اور MQM کا، اس کے اگینسٹ اب پیپلز پارٹی اور PTI کا بھی کوئی اتحاد سامنے آئے گا؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی کا اور PTI کا کوئی انتخابی اتحاد بنے گا. اچھا، جیسے مسعود رضا صاحب نے کہا ہے کہ MQM جو ہے وہ ایک پاور شیئرنگ کے اندر کبھی کسی جماعت کے ساتھ بیٹھتی ہے جس میں پیپلز پارٹی ہوتی ہے، کبھی وہ بیٹھتی ہے PMLN کے ساتھ، کبھی وہ بیٹھتی ہے PTI کے ساتھ، کبھی وہ فوج کی آشرواد کے ساتھ کھیلتی ہے، کہیں اس کے اپنے مفادات ہوتے ہیں. تو MQM کیونکہ کراچی کی ایک حقیقت ہے تو اس نے کسی ایک بیٹھتی ہیں یا بٹھائے جاتے ہیں؟ وہ ایک ہی بات ہے نا، ہمارے ہاں تو بٹھائے بھی جاتے ہیں اور بیٹھ بھی جاتے ہیں، اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں نا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے، اب انہیں کسی ایک جماعت کو سپورٹ تو کرنا تھا. 2-3 بڑی پولیٹیکل پارٹیاں تھیں، پیپلز پارٹی تھی، PMLN تھی اور PTI تھی. تو انہوں نے ایک اچھا راستہ اختیار کیا ہے، لگتا ہے ان کو یہ کہ یہ زیادہ محفوظ راستہ ہے. اور جب ایک ایسے موقع پہ جب ایک پرسیپشن بھی یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں PMLN کی حکومت بنے گی، تو بہتر ہے کہ ہم ایک ایسے الائنس کا حصہ بنے اور جس کے ساتھ ہمیں آگے جا کے مفادات مل سکے. کیونکہ MQM وہ واحد جماعت ہے جو اپوزیشن کی جماعت نہیں ہے، وہ ہمیشہ سے وزارتوں کی جماعت ہے، اقتدار کی جماعت ہے، اور اتنی شاندار جماعت ہے کہ اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ قومی اسمبلی کے انتخابات کا بائیکاٹ کر دیں تو وہ بائیکاٹ کر دیتے ہیں. پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑ لیں تو وہ لڑ لیتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے ریسنٹ مثال ہے نا کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں انہوں نے بائیکاٹ کر دیا. کیسے نہیں، حکومت ان کے دم سے ہی کھڑی رہتی ہے. بات یہ ہے نا، پاکستان کی بیشتر سیاسی جماعتیں انہی کے دم سے کھڑی ہیں. کھیل مختلف ہے، رنگ مختلف ہے. اب کوئی بندہ کہے نا کہ ذرا MQM آ کے جسٹیفائی کر دے کہ کراچی کا بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ انہوں نے کس کے کہنے پہ کیا، کیوں کیا، اس کا کوئی سیاسی جواز ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ وہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کیا کھیل کھیلنا ہے اور کیا ان سے کھیل کھلوانا ہے. تو بہرحال ایک اچھی موو ہے. اس میں بالکل سمجھتا ہوں کہ PMLN کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں تھا، MQM کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں تھا. دونوں جماعتیں مل کر کراچی میں الیکشن لڑیں اور PTI کو اور جو ہے پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں. اس میں ان کا رائٹ ہے، وہ کر لیں گے. لیکن سوال ایک اور بھی ہے. سوال یہ ہے کہ پاکستان میں جس قسم کی پاور پالیٹکس ہے، آپ نے ایک سوال اٹھایا کہ کیا اس میں عام آدمی کا بھی کوئی مسئلے کا حل ہے؟ کون سا انتخابی اتحاد ہے جس نے عام آدمی کے مسئلوں کو حل کیا ہو؟ کون سی ایسی سیاسی حکومت ہے جس میں عام آدمی کو ریلیف ملا ہو؟ پاکستان کی ساری پالیٹکس پاور پالیٹکس کے گرد گھومتی ہے، اور پاور پالیٹکس کے ساتھ ساتھ اس میں اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں کے باہمی جسے کہتے ہیں نا مفادات جڑ جاتے ہیں. اس لیے عوام تو پیچھے رہ جاتی ہے نا. عوام کی اہمیت کوئی نہیں ہے. وہ پاور پالیٹکس میں کبھی آپ کو صنعت کاروں کے مفادات دیکھنے ہوتے ہیں، کبھی آپ کو زراعت سے شعبے سے جڑے ہوئے لوگوں کے مفادات دیکھنے ہوتے ہیں، کبھی آپ کو انڈسٹری کے مفادات کو دیکھنے ہوتے ہیں، کبھی آپ کو میڈیا کے مفادات کو دیکھنے ہوتے ہیں، کبھی آپ کے کاروباری طبقات کے مفادات ہوتے ہیں، اور پھر ان کے اپنے بھی سیاسی مفادات ہوتے ہیں جو حکومت کے اندر آتے ہیں. تو اس لیے جو پاکستان کا حکومتی نظام ہے وہ تو ایک نیکسس کے گرد گھومتا ہے، اور ہر سیاسی جماعت آتی ہے تو وہ نیکسس کے ساتھ آپریٹ ہوتی ہے. دیکھیے نا، کون سی سیاسی جماعت ہے، مجھے نام لے کے بتائیے، جس نے اسٹرکچرل ریفارمز کی ہوں؟ کون سی ایسی سیاسی جماعت ہے جس نے اگریسو قسم کی ریفارمز کی ہوں؟ انہوں نے FBR کو ٹھیک کیا ہو، انہوں نے پولیس کے نظام کو ٹھیک کیا ہو، انہوں نے تعلیم کے نظام کو ٹھیک کیا ہو، انہوں نے پاکستان کے ہیلتھ انفراسٹرکچر کو ٹھیک کیا ہو. آپ کو پولیٹیکل پارٹیاں اس طرح سر، میرا مطلب ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کی ترجیحات میں یہ ایشوز نہیں ہوتے. جب وہ آتے ہیں تو وہ محاذ رائی میں پھنس جاتے ہیں، ٹکراؤ میں پھنس جاتے ہیں، ایک دوسرے کی حکومت کو گرانا شروع کر دیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سہولت کاری کا کردار ادا کرتے ہیں. یہ ہمارا پورا پاکستان کی پولیٹیکل ٹریک ریکارڈ ہے. اسی کی وجہ سے پاکستان میں عام آدمی کا مقدمہ جو ہے وہ مضبوط نہیں ہو سکا. ٹھیک ہے. شنیلا صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو اتحاد ہوا ہے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ وزارتوں کے لیے ہے محض یا پھر عوامی مسائل کے لیے؟ دیکھیں ہنا، جب الیکشن قریب آتے ہیں تو ہر جماعت نے اپنی اپنی سیاست کرنی ہوتی ہے، اپنی سیاسی ترجیحات کو دیکھنا ہوتا ہے.
MQM चूंकि एक छोटी जमात है, कराची तक और हैदराबाद तक महदूद है, तो उन्होंने ज़ाहिर किसी बड़ी सियासी जमात के साथ इल्हाक तो करना ही है अपने सियासी सर्वाइवल के लिए। दूसरा, उनको कराची के अंदर पीपल्स पार्टी का भी स्ट्रॉन्ग होल्ड है, PTI का भी स्ट्रॉन्ग होल्ड है, तो उसके लिए उनको किसी एक पार्टी की तरफ जाना जिसके वहां पे वोट होंगे और उसकी उनको हमायत मिल सके। MQM और नवाज लीग के जो हालात हैं आपस में कभी भी अच्छे नहीं रहे हैं। 1997 में भी MQM जो थी वो नवाज लीग के साथ शामिल थी, फिर हकीम सईद का जब कत्ल हुआ तो कराची में MQM के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हो गया, तो वो उनसे अलग हो गई थी हुकूमत से। फिर उसके बाद जब जनरल मुशर्रफ का दौर आया तो एक नई रूह फूंक दी गई थी MQM के अंदर और MQM फिर एक ताकत बन गई। 2013 में भी फिर जो थे MQM के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया था जब इल्ताफ हुसैन के ऊपर पाबंदी लगी उनकी तकरीरों की वजह से। लेकिन बात यह है कि MQM का जो वोट बैंक है वो इल्ताफ हुसैन की वजह से, इल्ताफ हुसैन का बहुत ज्यादा वहां पे सपोर्ट है। एक शख्सी वोट बैंक जो होता है MQM का वो इल्ताफ हुसैन की वजह से। इसी वजह से आप देखें कि पिछले साल जितने भी ज़िमनी इंतखाबात कराची के अंदर हुए हैं MQM को बहुत कम वोट मिला, बल्कि वोटर टर्नआउट भी बहुत कम था, 9-10% था। और उसकी वजह ये थी कि जो इल्ताफ हुसैन को पसंद करने वाले लोग थे उन्होंने उसका बाइकआउट किया था। दूसरी वजह यह भी है कि MQM बहुत से टुकड़ों में बटी हुई थी। फारूक सत्तार की अपनी सियासत थी, आफाक अहमद का भी कुछ वोट था, फिर उसके बाद मुस्तफा कमाल का, अब वो सब इकट्ठे हो गए हैं और नवाज लीग की तरफ आए हैं। देखिए, नवाज लीग का कराची में कोई इतना स्ट्रॉन्ग वोट बैंक नहीं है और नवाज लीग ने सिंध को काफी ज्यादा इग्नोर किया है। सिंध के अंदर उनका कोई पार्टी का इतना मजबूत स्ट्रक्चर नहीं है। अभी जो उनके साथ इत्तेहाद MQM के साथ हुआ है वो उनका कराची की ये कह रहे हैं कि सीट एडजस्टमेंट नहीं होगी, लेकिन ये है कि नवाज लीग को जो है वो उनका वोट अगर उनके साथ इंतखाबी अलायंस होगा तो जो थोड़ा बहुत नवाज लीग का वोट बैंक है वो जरूर MQM को मिलेगा और उसकी वजह से उनकी कुछ पोजीशन मजबूत होगी, कुछ सीटें वो निकाल सकेंगे। और कराची के अंदर अपने आप को मजबूत करने के लिए नवाज लीग को भी MQM की जरूरत है कि बहरहाल MQM उनके जल्द से अच्छे करवा सकती है, उनकी मदद कर सकती है पार्टी को स्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए। तो ये दोनों ने अपनी अपनी सहूलत को कारी देखते हुए ये आपस में इत्तेहाद किया, लेकिन इसका ज्यादा जो फायदा होगा वो MQM को होगा, उसको एक पार्टी की सपोर्ट मिल जाएगी। वो पीपल्स पार्टी की तरफ वो नहीं जा सकते क्योंकि वो शरीफ है, PTI की तरफ भी वो नहीं जा सकते। PTI के ऊपर इस वक्त जो एस्टैब्लिशमेंट की सख्ती आई हुई है तो उसकी तरफ जा नहीं सकते, तो उनके लिए फिर नवाज लीग बचती थी और सियासत में ये सब कुछ चलता रहता है क्योंकि सियासत नाम ही ठीक है। ठीक है रज़ी साहब, पहला इंतखाबी इत्तेहाद तो बन गया है, नून लीग और MQM मिलकर इलेक्शन लड़ने का उन्होंने ऐलान कर दिया है। ये इत्तेहाद कहीं ना कहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देता नजर? देखिए, कराची की हद तक है और शहनीला बहन ने बहुत मुनासिब इस हवाले से फरमाया कि MQM जो है उसे कौमी और सूबाई सतह के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग एलाई चाहिए होता है और पीपल्स पार्टी तो उसको अपने अंदर जम करने की कोशिश करेगी ना, जिस तरह उन्होंने कराची के मेयर की सीट जो थी वो दिन दहाड़े छीनी थी और क्लिफ्टन की एक घर के अंदर जिस तरह ले जा के उन्होंने PTI के मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे बंद किए थे और जो वहाँ पे हलफ देता था फिर उसे सरकारी प्रोटोकॉल में और हिफाजत में ला के और उसका वोट डलवाया जाता था। दरमियान में 2-3 भाग भी गए थे छुप छुपा के। तो ये है, अगर ऐसी पार्टी जो है जो कि अवाम का मैंडेट उसने कम से कम सूबाई अपना उस हद तक तो उसका एहतराम नहीं किया, तो अब उसके साथ अलायंस करके तो MQM को क्या मिलेगा। लेकिन MQM जो है वो सियासत का मुर्गे बाद नुमा भी है। ये सियासत में अब वो फिक्रा इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा, लेकिन बहरहाल MQM जो है वो जिस पार्टी को छोड़ती है इसका मतलब होता है उसकी हुकूमत जाने वाली है। हाँ। और जिस पार्टी में वो शामिल होती है इसका मतलब होता है उसकी हुकूमत आने वाली है, जिसके साथ वो इत्तेहाद कायम करती है। हाँ। ठीक है ना। और इनको जो है वो सियासत में कभी सच्चा प्यार नहीं मिला। ये इसलिए जो है आप इनको इस तरह रखें और हर हुकूमत का हिस्सा होते हैं, हर पार्टी के इत्तेहादी रहे हैं। अब माशाल्लाह ये दूसरी दफ़ा होगा या तीसरी दफ़ा बल्कि चौथी मरतबा के वो PMLN के भी इत्तेहादी बनने जा रहे हैं। 2 मरतबा वो पीपल्स पार्टी के भी इत्तेहादी रह चुके हुए हैं। किसी तीसरी पार्टी की हुकूमत PTI के भी इत्तेहादी। कौन सी पार्टी है जिसके साथ उन्होंने जाके वफाक और सूबे के अंदर हुकूमत नहीं की? लेकिन इसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, ये उनकी सियासी मजबूरी है। वो अपनी अपील को यहाँ से आगे नहीं ले जा पाए, कराची और हैदराबाद से और सक्खर से आगे नहीं जा पाए और फॉर ऑब्वियस रीज़न के जो उनकी सियासत का नरेटिव है। लेकिन भाई जो हैं
وہ ابھی تک ڈیسائسو فیکٹر ہیں اس ووٹ بینک کے اندر. بھائی جو ہیں اگر ان کا جو ہے وہ اشارہ نہیں ہوگا تو پھر ووٹ ہمارا حاضر نہیں ہوگا. تو بھائی جو ہیں وہ ابھی تک اس پاکستان کے اندر ایم کیو ایم کے نام کے اوپر جو انتظامات کیے گئے ہیں ان کو تسلیم نہیں کرتے, لہٰذا اتنے ہی 6, 7, 8, 10% جس کو دھکا لگا کے اور ہمارا نظام 16-17% کر دے گا, اتنے کی ووٹوں پہ کراچی کی سیٹوں کا فیصلہ ہوگا. اور اگر اتنے ووٹوں پہ کراچی کی سیٹ کا فیصلہ ہونا ہے تو پھر پیپلز پارٹی ان کو قریب نہیں پھٹکنے دے گی. ٹھیک ہے محمد عادل صاحب, ایک جانب تو یہ اتحاد ہوا ہے, اس پر بھی میں چاہوں گی آپ کامنٹ کریں, اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کا کیا سین ہے؟ ایک جانب وہ لیول پلینگ فیلڈ کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں, دوسری جانب وہ جیت کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں. کھلا تضاد نہیں ہے یہ؟ نہیں, کھلا تضاد تو نہیں ہے. ہر پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ الیکشن سے پہلے ایک ماحول بنانے کی کوشش کرتی ہے. پیپلز پارٹی پہلے شکوہ کر رہی تھی, اب وہ ماحول بنا. تو جہاں تک ایم کیو ایم کا تعلق ہے, دیکھیں جو اس وقت تو جوڑ توڑ کی سیاست الیکشن سے پہلے شروع ہو چکی ہے, اور یہ پہلا اتحاد جو بنا ہے یقینی طور پر وہ جیسچر ہے جو پاور پالیٹکس میں ہمیشہ الیکشن سے پہلے کسی بھی پارٹی کے حوالے سے دیا جاتا ہے کہ آنے والے وقت میں شاید اس کی حکومت بننے جا رہی ہے. تو ایم کیو ایم کے پاس تو آپشن بھی کوئی نہیں تھی. اور دوسرا, کراچی کی جو 22 سیٹیں ہیں, ایک سیٹ چونکہ اس دفعہ اضافہ ہو گیا, 21 سے 22 ہو گئی ہیں, تو وہ آئندہ جو بھی حکومت بنے گی اس میں بہت بڑا رول پلے کرے گی. اور کراچی میں جو اس وقت میجر ووٹ بینک ہے وہ یا تو ایم کیو ایم وہ کسی بھی شکل میں ہو, یا جماعت اسلامی کے پاس ہے, یا پیپلز پارٹی اپنا میئر جس کا اس کو ایڈوانٹیج ہوگا اس الیکشن کے اندر کہ وہ کتنا میئر انٹرفیئر کر سکے گا الیکشن کے اندر, تو اس کو وہ بھی ہے. اور جب اس میں دوسرا جو امپورٹنٹ رول ہوگا وہ جماعت اسلامی کا ہوگا کہ وہ کس طرف اپنا جھکاؤ ظاہر کرتی ہے کراچی کی حد تک. جہاں تک باقی سندھ کا معاملہ ہے تو ابھی میری کل بشیر محمد صاحب سے بات ہوئی تھی, تو بشیر محمد صاحب کا کہنا یہ ہے کہ فنکشنل لیگ کے ساتھ بھی ان کے معاملات چل رہے ہیں. جی ڈی اے کی جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی نون لیگ کی طرف جو ہے وہ ہاتھ بڑھانے جا رہی ہے. تو سندھ کے اندر بھی پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ ٹف ٹائم ملے گا, اور کچھ ہو سکتا ہے کہ کچھ الیکٹیبلز جو نواز شریف کے کراچی جلسے کے موقع پر مسلم لیگ نون میں شمولیت کریں, یا اس سے پہلے 1-2 انتخابی اتحاد ہمیں اندر سندھ کے اندر بھی جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ہوتے نظر آئے. تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا سندھ کی حکومت بنانا بھی اور مرکز میں بھی کوئی پوزیشن لینا, کیونکہ جو جی ڈی اے کو پچھلی دفعہ جو ہے 14 سیٹیں جی ڈی اے نے جو ہے وہ سندھ سے جیتنی تھی اور 3 قومی اسمبلی سے جیتنی تھی. تو یہ اگر اس قسم کی جو پیپلز پارٹی مخالف جماعتیں ہیں وہاں پر وہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد کر لیتے ہیں تو اس کے بعد سندھ کے اندر ایک اچھی پوزیشن ہوگی پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے کے لیے. تو پیپلز پارٹی بیسیکلی انہی خدشات کا اس کو اظہار کر رہی ہے بار بار, جو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی کر رہی ہے, پوسٹنگ ٹرانسفرز کے حوالے سے بھی کر رہی ہے. تو یہ صورتحال آہستہ آہستہ اب چونکہ اب شروع ہوئی ہے, جیسے جیسے الیکشن کے نزدیک جائیں گے یہ پولیٹیکل جوڑ توڑ کی سیاست ہمیں جو ہے نا وہ تیزی سے ہوتی ہوئی دکھائی دے گی. صحیح ہے. مسعود آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی, یہاں ذکر نہیں ہوا تحریک انصاف کا, تو میں بتاؤں کہ کراچی میں 2018 میں بہت زیادہ سیٹس ملی تھی, 13 سیٹس یہاں سے تحریک انصاف کو ملی تھی. تو تحریک انصاف نے یہاں پر مزید گین کیا ہے, اسے کیٹر کرنے کے لیے بھی یہ اس طرح کے ارینجمنٹس ضروری ہیں. ٹھیک ہے, اور میں آپ سے ہی آغاز کر لیتی ہوں. مسعود صاحب, جس طرح سے ابھی زرداری صاحب کا بیان سامنے آیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آئیں بسم اللہ کریں, ہمارے خلاف مل کر الیکشن لڑیں, میں اپنے مخالفین کو پیغام دیتا ہوں. یہ تو کیا لگتا ہے کہ مفاہمت کے جو بادشاہ ہیں ان کا کوئی جادو چل پائے گا اس بار کے نہیں؟ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے پاس 2 آپشن موجود تھے. یا تو آپ پورا سندھ لے لیجئے, یا آپ وفاق میں حصہ لیجئے, وزارت اعلیٰ لیجئے, اور آپ محدود رہیں دیہی سندھ تک. تو میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ وفاق میں اپنا ایک حصہ لیں گے اور دیہی سندھ تک محدود رہیں گے. وزیر اعلیٰ ان کا ہوگا اور گورنر ایم کیو ایم کا ہوگا, جو ارینجمنٹ اس وقت تک نظر آ رہا ہے, جو میری اطلاعات ہیں.
तो इस वक्त पीपल्स पार्टी जो भी बातें कर रही है, आप देखें वो मीडिया पर आके बातें करते हैं, वो टीवी टॉक शोज में बातें करते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातें करते हैं, लेकिन अमली तौर पर लेवल प्लेइंग फील्ड का जो मुतालबा कर रहे हैं, किसी फोरम पर नहीं जाते। इलेक्शन कमीशन जाएं, अदालतों में जाएं, कोई एहतजाज करें, कोई रैलीज निकालें, क्योंकि पीपल्स पार्टी की तो सियासत ये रही है ना कि वो मुजाहिमती सियासत करते रहे, भुट्टो से लेकर बीबी तक, लेकिन कोई मुजाहिमती सियासत उनकी नजर नहीं आ रही। तो एक तरफ वो अपने बयानिए को कायम रखने के लिए इस तरह की गुफ्तगू करते हैं और अमली काम नहीं करते, लिप सर्विसिंग करते हैं। दूसरी तरफ जो असल काम है वो ये हो रहा है कि आने वाला जो भी हुकूमत होगी उसके अंदर अपोजिशन बड़ी कमजोर होगी। अच्छा। हुकूमत तो खुद कमजोर होगी ही होगी, क्योंकि वो टुकड़ों पर मबनी हुकूमत होगी ना, बहुत सारी जमातों की हुकूमत, मखलूत हुकूमत वो तो होगी, लेकिन लगता है कि मखलूत हुकूमत, और उसकी जो अपोजिशन होगी वही बड़ी कमजोर होगी। तो बहुत मुमकिन है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान भी इलेक्शन के बाद आप पीडीएम हुकूमत जैसा कोई इत्तेहाद देख लें और इनको भी वहां पर वजारत मिल रही हो। ठीक है, तो ये सूरत हाल बनती नजर आई। तो जरदारी साहब जो कह रहे, ये प्री डिसाइडेड चीजें हैं जो हम समझ रहे हैं, जो हम देख रहे हैं, और हम इसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। ठीक है रजी साहब, जिस तरह से कल बिलावल भुट्टो साहब ने भी ये कहा कि लाहौर से वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे, क्या उनको इशारा हो गया आज़म लाहौर से बनने जा रहे हैं? देखिए, ज़ाहिर है कि एक दिन आप कहते हैं कि उनको निज़ाम फैसिलिटेट करके ऊपर ला रहा है और दूसरे दिन आप ये ऐलान करते हैं कि लाहौर से हम वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे, तो आप अपनी ही बात की तरदीद कर रहे होते हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि अब से जो बयानात हमारे सियासतदान दें उनको फेस वैल्यू पे नहीं लेना चाहिए। ये इलेक्शनरिंग प्रोसेस जो शुरू हुआ है, ये उसके अंदर की गई बातें हैं जिनका हक़ाइक़ से दूर दूर का भी वास्ता नहीं होता। अच्छा? इंतखाबात के दौरान तो दूध और शहद की नहरें बहाने के वादे भी कर लिए जाते हैं ना, तो लेकिन वो जब हुकूमत इक़्तिदार में आते हैं तो इलेक्शन के मराहिल के तकाज़े कुछ और होते हैं और जब इक़्तिदार में आ जाएं तो उसके तकाज़े कुछ और होते हैं। ये वही वाली बात होती है कि मैं आपको चांद और सितारे भी तोड़ के ला के दे सकता हूँ, लेकिन इलेक्शन के बाद पता चलता है कि चांद भी वहीं पे है, सितारे भी वहीं पे हैं। तो मुखालफिन को रगेदना होता है, और मेरा ख्याल है बिलावल साहब जो है वो कोई बेहतर स्क्रिप्ट राइटर का इस्तेमाल करें जो उनको अच्छी अच्छी बातें लिख के दिया करे। इस तरह की बातें जो हैं वो बाउंस कर जाती हैं। इसलिए शलीला साहब, आप क्या देख रही हैं? जो अगर हम इजाजत से जी एक बात ये देखने की होगी कि बिलावल साहब ने जो तनकीद की थी नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की सियासत पर, किस तरह की सियासत ना करें, और बिलावल साहब मुसलसल ये बात कह रहे हैं कि वो वजीर आज़म के कैंडिडेट भी हैं और वो वजीर आज़म बनना चाहते हैं, तो देखना होगा कि जरदारी साहब का कोई रोल होता है मरकज़ में या बिलावल साहब का होता है। ये समझना होगा कि बिलावल साहब अपने आप को ड्राइविंग सीट पे समझ तो रहे हैं, वो हैं भी ड्राइविंग सीट पर या नहीं है, ये देखना होगा हमें कि जब ये चीज़ें मटेरियलाइज होती हैं तो क्या शक्ल हमारे सामने आती है। बिल्कुल सही कह रहे हैं शनीरा साहिबा। अगर हम कराची में बात कर रहे हैं तो जमात इस्लामी का इत्तेहाद किससे बनता देख रही है कराची में? देखिए, जमात इस्लामी का तो पहले भी मेयरशिप के लिए जो इत्तेहाद हुआ था वो पीटीआई के साथ हुआ था। तो जमात इस्लामी मुझे नहीं लगता कि नवाज लीग की तरफ या पीपल्स पार्टी की तरफ या एमकेएम की तरफ जाएगी। या तो उनकी अपनी सोलो फ्लाइट होगी, और या अगर उन्होंने कोई इत्तेहाद करना भी हो तो उनका पीटीआई की तरफ जाएगा, क्योंकि वो एक नेचुरल इत्तेहाद बनता भी है। जो जमात इस्लामी की सियासत है और जो जमात इस्लामी के नज़रियात हैं, उन नज़रियात जो है ना वो पीटीआई के साथ मिलते हैं। दोनों जो है ना वो राइट विंग की जो है जमातें हैं, और जो पीपल्स पार्टी है वो लेफ्ट विंग की है, एमकेएम भी है जो लेफ्ट विंग की है, नवाज लीग जो है वो आपको इसको मिडल में कह सकते हैं, ना राइट विंग की और ना लेफ्ट विंग की। तो इस वजह से जो अगर जमात इस्लामी किसी साइड के ऊपर गई भी तो उनका मुझे जो है ना पीटीआई के साथ इत्तेहाद बनता हुआ नजर आएगा, वो किसी और जमात के साथ नहीं जाएगी। लेकिन मसला ये है कि पीटीआई को इस वक्त हालात हैं जिस तरह उनकी पार्टी तितर बितर हुई है। कराची के अंदर भी हमने देखा कि मेयर के इलेक्शन के अंदर उनके काउंसलर जीते हुए थे, वो वोट डालने नहीं आए। तो क्या वहां पे उनको उम्मीदवार मिलेंगे? क्या कराची के अंदर उनके उम्मीदवार होंगे? ये सूरत हाल भी देखनी, और हो सकता है ये कि अगर
कराची में जमात इस्लामी के साथ सीट एडजस्टमेंट कर ले पीटीआई, तो पीटीआई का वोट बैंक जमात को मिले और जमात के लोग वहां से सीट निकाल लें, ये भी बहुत ज्यादा चांसेस है, क्योंकि जाहिर है पीटीआई का वोट तो है, जमात का वोट भी है कराची में। अगर इनका अलायंस हुआ तो फिर बड़ा टफ टाइम मिलेगा एमक्यूएम और नवाज लीग के इत्तेहाद को। ठीक है, रजी साहब आप कुछ ऐड करें। मैं इसमें ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं बर बनाए इतलात ये बात करना चाह रहा हूँ कि जमात इस्लामी का लाहौर में भी उन सीटों के ऊपर पीटीआई के साथ अलायंस हो गया, और जमात के एक लीडर से इस हवाले से जब पूछा तो उन्होंने तबस्सुम फरमाया। अच्छा। तो वो इत्तेहाद होगा जिनके ऊपर, जैसे शफकत महमूद साहब की सीट है, शफकत महमूद साहब 9 मई को जो जिना हाउस के ऊपर हमला करने जाने वाले काफिले थे उनके साथ जाने से उन्होंने इनकार कर दिया था और वो ज़मान पार्क से निकल के अपने घर चले गए थे। तो उसके बाद वो इनएक्टिव हैं उस सीट के ऊपर जो है वो इस तरह की जो और भी नशिस्तें होंगी। अच्छा। उसके ऊपर जमात इस्लामी को कहा जाएगा कि वो कैंडिडेट दे और पीटीआई उनको अडॉप्ट करेगी। इस तरह की कोई खिचड़ी पक रही है इस वक्त। तो ये इत्तेहाद कराची तक नहीं होगा, लाहौर और रेस्ट ऑफ द कंट्री तक भी ये फैलेगा। सही है जी। सलमान आबिद साहब आप क्या देख रहे हैं कि पंजाब में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो नून लीग के साथ इत्तेहाद करेगी या फिर टफ टाइम देगी? पहले तो मैं एक लाइटर नोट पे कह दूं, जो बिलावल साहब ने कहा ना कि लाहौर से वजीर आज़म नहीं होगा, हाँ जी, तो परेशान ना हो, इस दफ़ा वजीर आज़म लंदन वाला है। अब उनका दूसरा घर लंदन का भी तो है। नहीं, रायवेंड अलग जगह है, रायवेंड अलग जगह, लंदन भी है, दाखाना भी अलग है, तहसील भी अलग है। सुन तो लेना, मैंने तो लाइट मूड में कहा, मैंने भी लाइटर में मैंने कहा कि वो लंदन वाला घर भी है, तो इसलिए बिलावल साहब परेशान ना हो। एक बात तो ये देखिए, बात ये है अभी पीटीआई के बारे में मुझे तो नहीं मालूम कि इस वक्त तक उनको किस हद तक पॉलिटिकल स्पेस मिल सकेगी इलेक्शन लड़ने के लिए। अगर से चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये तो कह दिया है कि पीटीआई बतौर जमात भी और उनका इंतखाबी निशान भी बैलेट पेपर पर होगा, लेकिन क्या ये जमातें जो हैं जिनके इत्तेहाद की बातें की जा रही हैं, मैंने खुद सिराजुल हक साहब से ये पूछा तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए एक चैलेंज होगा पीटीआई के साथ इत्तेहाद करना, क्योंकि एक तरफ हम उनसे इत्तेहाद करेंगे और दूसरी तरफ ये ना हो कि इस्टेब्लिशमेंट हमसे नाला हो जाए और हम एक बिला वजह की लड़ाई में पड़ जाएं, क्योंकि किस हद तक उनको स्पेस मिलेगा कि इस्टेब्लिशमेंट चाहेगी कि आप जाएं और जाकर जो भी जमातें उनके साथ इत्तेहाद करेंगी। तो अभी तो ये चीज़ें भी देखनी होंगी कि क्या किस किस्म का अलायंसेस बनता है और किस किस्म की शक्लें निकल के आती हैं। लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे आपने पूछा था इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का, अब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ये चाहती है कि PMLN के साथ उनकी सीट टू सीट एडजस्टमेंट हो, और सिर्फ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी नहीं चाहती, कुछ और लोग भी चाहते हैं, और जिन्होंने ये पार्टी बनाई है वो भी ये चाहते हैं। अब देखिए कि 10-15 लोग हैं जिनके लिए कहा जाएगा कि मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर उनकी सीट टू सीट एडजस्टमेंट हो और वहां कोई उम्मीदवार ना हो। इस तरह की खेल जो है वो खेले जाएंगे, और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है उसके पास तो पूरे कैंडिडेट भी पंजाब के अंदर नहीं है, इसलिए वो 15-20 सीटों तक ही महदूद रहे। ठीक है, उनसे भी क्विक कमेंट ले लेते हैं, फिर ब्रेक पर जाएंगे। मोहम्मद आदिल साहब आप क्या देख रहे हैं, पंजाब में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का इत्तेहाद होगा नून लीग के साथ या फिर वो टफ टाइम देगी नून लीग को? देखिए वो होगा शायद कुछ जनूबी पंजाब में किसी जगह पे सीट एडजस्टमेंट हो जाए, और जो तहरीके जो है जहांगीर तरीन पार्टी जो है इसमें भी उन लोगों की कामयाबी के जो है वो इम्कानात ज़्यादा हैं जिनका जो रुझान जो है वापस पीटीआई की तरफ ना हो। तो इसमें भी बड़ी उसमें जो उनकी तरफ उनमें शामिल हुए हैं लोग, उसमें भी बहुत ज़्यादा सिलेक्शन होगी और उसके बाद शायद उनके लिए कोई आगे की सूरत हाल निकले। जैसे इससे पहले वो जमात इस्लामी के हवाले से बात कर रही थी, मैं कह रहा था कि जमात इस्लामी का कराची में काफ़ी वोट बैंक है लेकिन स्कैटर्ड है, वो अभी तक वहाँ से कोई इतना बड़ा कोई सूबाई या कौमी असम्बली की सीट के लिए इतना बड़ा कोई रोल प्ले नहीं कर सकता, वो उनका वोट बैंक बिखरा हुआ है। तो जब तक वो किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे, और जैसे पिछले हमने देखा दौर में दौरे हुकूमत में उन्होंने जो है वो तकरीबन सोलो फ्लाइट की है, वो बहुत सारे मामलात में इनरेलेवेंट रहे हैं, इसी वजह से वो कराची में अपना मेयर बनाने में भी कामयाब नहीं हो सके थे। तो उनको जो है वो जैसे सलमान आबिद साहब ने कहा कि उनको देखना पड़ेगा कि एस्टेब्लिशमेंट का मूड किस तरफ है, तो वो मेरा ख्याल एस्टेब्लिशमेंट का मूड देख के ही किसी इत्तेहाद का हिस्सा बने। ठीक है जी, ब्रेक का वक्त हुआ है जी, ब्रेक पर जाएंगे। ब्रेक के बाद जब बात करेंगे, लाहौर फजाई आलूदगी में पहले नंबर पर आ गया है, पंजाब में माहौलियाती इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सवाल हमारा ये है कि स्मॉग का तदारुक क्या सिर्फ छुट्टियों से ही मुमकिन है या फिर अमलन कुछ इक़दामात भी करने होंगे, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे पंजाब में स्मॉग का राज है, हुकूमत का 4 रोज़ा छुट्टी का ऐलान सामने आया है।
بچوں کی تو موجیں لگ گئی ہیں. سوال ہمارا یہ ہے کہ کیا اسموک کا تدارک چھٹیوں سے ہی ممکن ہے یا پھر عملی اقدامات کی بھی ضرورت ہے؟ مسعود رضا صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی اس میں دو تین چیزیں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ بتایا گیا کہ ہم سے 4 گنا زیادہ فصلیں بھارت میں چلائی جا رہی ہیں, تو بھارت سے کس سطح پہ بات ہو رہی ہے. اگر عالمی طور پر کسی قسم کے قوانین موجود ہیں تو ان کو اس آپشن کو دیکھنے کی کیا بات ہو رہی ہے. ہمارے یہاں جو فصلیں جلائی جا رہی ہیں ان کا تدارک کیا ہے, ان کو روکا کیا ہے, اس کا کوئی نیم البتل ہے یہ ہمیں نہیں پتا. تو عملی اقدامات تو یہ اصل مسئلے کی جڑ یہ ہے. چھٹیاں کر دینا یہ کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. حفاظتی تدابیر کے لیے شہریوں کو بتا دینا کافی ہوتا. پھر دفعہ 144 اور اس کا سختی سے نفاذ کرنا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انتظامیہ ہے وہ ڈیلی ویجز پر جو کام کرنے والے لوگ ہیں, پتھارے لگانے والے لوگ ہیں, ان کو تنگ کر سکتی ہے, ان سے رشوتیں لے سکتی ہے, ان کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے. اور وہ لوگ جو ڈیلی کماتے ہیں اور اپنے گھر کو لے کے جاتے ہیں, 4 دن تک وہ کیسے کمائیں گے اور اپنے گھر کا خرچہ کیسے چلائیں گے, اس کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے. تو وزیر اعلیٰ صاحب کو چاہیے تھا کہ ذرا تفصیل سے بتاتے. بڑا شہر ہے لاہور, بڑی تعداد میں لوگ دوسرے علاقوں سے یہاں پر ڈیلی بیسس پہ کام کرنے کے لیے آتے ہیں. ان کا کیا ہوگا؟ جو خود لاہور میں رہتے ہیں وہ کام کرتے ہیں. لاہور کے ساتھ ساتھ گجرانوالہ, وزیر آباد میں بھی چھٹی کا کہہ دیا گیا ہے. گجرانوالہ, حافظ آباد, جی یہ کہہ دینا تو آسان ہے کہ آپ چھٹیوں پہ چلے جائیں. چھٹیوں پہ تو وہ جائے گا نا جس کی جیب میں پیسے ہوں گے, سیر و تفریح تو وہ کرے گا. یہاں 10 کروڑ آبادی ایسی ہے جو خطے غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہے. ایک دن کا کھانا کھانا ان کے لیے مشکل ہے. تو ان مشکل حالات میں ایسے فیصلے کرنا سمجھ سے بالاتر ہے. میرے خیال میں ان کے پاس معلومات ہوگی, سوچ سمجھ کے انہوں نے فیصلہ کیا ہوگا, لیکن ان باتوں کے جواب میرے پاس تو کم از کم نہیں ہے. چاہیے. رضی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے آلودگی سے بچنے کا واحد راستہ جو ہے وہ بس چھٹیاں رہ گئی ہیں؟ یہ تو خیر کسی بیمار ذہنیت کی مجھے نشاندہی لگ رہی ہے. میں بڑی کم ترین الفاظ میں یہی عرض کر سکتا ہوں. دیکھیے لاہور کبھی کالجوں کا شہر, باغوں کا شہر اور فواروں کا شہر ہوتا ہے. آپ میرے ساتھ چلیے, سرکولر روڈ پہ میں نے اپنی ہوش کے اندر کم از کم 4 فوارے دیکھے ہیں مختلف جگہوں کے اوپر جو کہ سپرنکل کیا کرتے تھے. اور آپ کو پتا ہے کہ ایریشن ہوا کو صاف کرنے کا ایک بہترین ہوتا ہے, طریقہ ہوتا ہے. اس کے بعد آپ سرکولر روڈ کے ارد گرد گھوم کے مینار پاکستان پہنچیے. مینار پاکستان کا ابتدائی جو نقشہ تھا اس میں مینار پاکستان کے چاروں طرف فواروں کی لائنیں تھیں, اور ان لائنوں کے اندر شام کو عصر کے بعد اور رات عشاء تک پورے وہ فوارے چلائے جایا کرتے تھے. غائب کر دیے گئے, ڈسمنٹل کر دیے گئے. لاہور کے اندر آج بھی گلبرگ میں 2 سٹاپ ایسے ہیں جن کو ہم پہلا فوارہ دوجا فوارہ کہتے ہیں. ذہنی طور پہ معذور ہماری جو بیوروکریسی ہے وہ یورپ اور امریکہ سے جہاں پہ برف پڑتی ہے وہاں سے ڈیزائن اٹھا کے آبشاروں کے لے آئی. ان فواروں کی جگہ پہ انہوں نے چھوٹی چھوٹی ہر چوک میں فوارہ چوک ہیں ابھی بھی لاہور میں, لیکن فوارے نہیں ہیں. یعنی کہ ان پہ آبشاریں لگا دی جہاں پہ ہوا پانی جو ہے وہ سیڑھیوں پہ بہتا ہوا نیرے آتا ہے, ہوا میں نہیں گھومتا, جس کی وجہ سے وہ ہوا کو صاف کر دے. یعنی ہوا صاف کرنے کا ہر طریقہ مرڈر کیا ہے, کل کیا ہے ہمارے ہاں ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر. ہم جب ایز اے جرنلسٹ اس پہ سٹوری کرتے تھے تو ہمیں کہا جاتا تھا کہ ہم ترقی کے مخالف ہیں اور ہم یہ جو پروجیکٹ ہے اس کو روکنا چاہتے ہیں. ہم ترقی کے مخالف نہیں ہیں بھائی. یہاں پہ میاں نواز شریف صاحب کے سابقہ گھر اور موجودہ دفتر کے سامنے ایک بہت بڑا فوارہ تھا جو کہ پوری گرمیوں میں چلا کرتا تھا اور جس سے اس علاقے کے اندر خنکی ہو جایا کرتی تھی. وہ ہم نے نواز شریف صاحب کی نفرت میں بند کر دیا ان کو جلا وطن کرنے کے بعد. یہ تمام جو ہم نے چیزیں بند کی ہیں جو کہ بنیادی طور پہ ہوا کو صاف کرنے کے انسٹرومنٹ تھے. آخری بات جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, آج کل جو ہے وہ رائس کی باقیات جو فصلوں کے اندر رہ جاتی ہیں وہ جلائی جاتی ہیں, جس کے نتیجے میں ہوا میں پولوشن جاتی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا کہ متعلقہ ڈپٹی کمشنر کے خلاف کارروائی ہوگی اگر جلایا گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا دنیا میں یہ رائس اس طرح نہیں اگائے جاتے ہیں. رائس کی کٹائی کے بعد ایک اور مشین ہوتی ہے جو کہ اس ریزیڈیو کو, جو کہ اس باقیات کو اکٹھا کرتی ہے اور جلانے کے قابل ایک ایندھن میں اسے کنورٹ کر دیتی ہے. یہ 20-25 لاکھ کی مشین ہوتی ہے, کوئی زیادہ مہنگی بھی نہیں ہوتی. چائنا سے 1-2 ماڈل پاکستان میں آ بھی چکے ہوئے ہیں. دیکھیے یہ کام حکومتوں نے لیڈ کرنے ہوتے ہیں. یعنی عملی اقدامات آپ اگر صرف یہی کام کر دیں تو یہ جو رائس کا علاقہ جہاں پہ اس وقت لاہور واقعہ ہے,
انڈیا بھلے جلاتا رہے لیکن اگر ہم یہ کام کر دیں تو اس سے بجلی بنانے کا ایک 350 یا 600 میگا واٹ کا کارخانہ بھی قصور روڈ پہ لگا ہوا ہے, وہاں پہ وہ چیز سپلائی ہو جائے گی اور پولوشن سے ہم بچ جائیں گے. لیکن انیشیٹو گورنمنٹ کے پاس ہے اور گورنمنٹ کو چھٹیاں کرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں آتا. محمد عادل صاحب, آپ کیا کہیں گے, یہ جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس سے بچنے کا واحد طریقہ بس چھٹیاں رہ گئی ہیں یا پھر اور بھی کوئی تدابیر ہے جو اپنائی جا سکتی ہیں؟ دیکھیں, ہمارے ملک میں سب سے جو مسائل کے سب سے بڑی وجوہات تو قانون پر عمل درآمد نہ ہونا ہے. ابھی میں کل کی بات کروں کہ میں نے لاہور سے اسلام آباد ٹریول کیا, درجنوں مقامات پر جو ہے موٹر وے کے ساتھ جو باقیات ہیں فصلوں کی وہ ان پہ آگ لگائی گئی تھی. یہ میں ابھی کل کی بات کر رہا ہوں, حالانکہ پابندی ہے, اس کے باوجود یہ سارا کو 19 ملین ٹن پاکستان میں جو ہے وہ فصلوں کی باقیات جو ہے وہ جلائی جاتی ہے. میں ابھی ایک یونیورسٹی آف شکاگو کی رپورٹ پڑھا تھا, تو کی وجہ سے جو ایوریج پاکستانی ہے اس کی جو عمر ہے 2 سال 7 ماہ کم ہو رہی ہے اس سموک کی وجہ سے, اور صرف لاہور کے جو شہری ہے ان کی عمر جو ہے 5 سال 3 ماہ جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. اور دوسرا جو سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ انڈسٹریل جو ہے اور جو ہماری گاڑیوں کی آلودگی ہے, 43% ہے ہمارے ملک کے اندر گاڑیوں کی آلودگی. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم قانون بناتے ہیں, پالیسیز بناتے ہیں, اس پہ امپلیمنٹ نہیں کرتے. ہم نے الیکٹرک وہیکل پالیسی بنائی لیکن اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ گئی. ہم نے فصلوں کو جلانے کے حوالے سے اقدامات کرنے تھے, کچھ نہیں پتا. سموگ ایکٹ 2017 بنا, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو ہمارے مسائل کا جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ یہاں پر قانون سازی ہوتی ہے لیکن اس پر عمل نہیں ہوتا. تو بجائے چھٹیوں کے اگر ہم اپنے قانون پہ عمل کریں تو مسئلہ زیادہ بہتر انداز میں کنٹرول ہو سکتا ہے. شنیلا صاحبہ, آپ کیا سمجھتی ہیں, چھٹیاں کر دینا میرے خیال سے تو لیک آف لانگ ٹرم پلاننگ ہے کہ کچھ نہیں بچا تو بس اب چھٹیاں دے دیں, کیونکہ اگر یہ 4 دن چھٹیاں کر لیں تو کیا 4 دن کے بعد اسموگ ختم ہو جائے گی, اس کے بعد کیا کریں گے؟ وہ ہے نا کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سی, کچھ سانوی مرندہ شوق سی. بات یہ کہ دنیا کے اندر جو ماحولیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ملک جنہوں نے افیکٹ ہونا ہے ان میں پہلے 10 ملکوں میں پاکستان شامل تھا. تو کیا اس سٹڈی کو, اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے کوئی پالیسی یہاں پہ بنائی؟ ہم نے نہیں یہاں پہ کوئی بھی پالیسی بنائی. 2010 میں جب آپ کا سیلاب آیا, اس کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب 2022 میں سیلاب آتا تو آپ کی پلاننگ ہوئی ہوتی کوئی, لیکن وہ اس سے زیادہ آپ کو نقصان ہوا. بے ہنگم طریقے سے جب آپ کی آبادیاں بڑھ رہی ہیں, آپ کی جو صنعتیں ہیں ان کے اندر سے جو فاضل مادے نکل ان کو ٹھکانے لگانے کا کوئی آپ کے پاس پلان نہیں ہے. جنگلات کو کٹائی کر کے آپ ہاؤسنگ سوسائٹی جو مشرومز کی طرح اگتی جا رہی ہیں, راوی آپ کا جو ہے وہ بالکل خشک ہو چکا ہوا ہے, اور اربن راوی ڈیولپمنٹ کے نام سے وہاں پہ اب نئی کوئی تعمیرات ہونے لگی ہے. تو اس کے بعد آپ چھٹیاں ہی دیں گے نا, کیونکہ آپ نے پلاننگ تو کوئی نہیں کی ہے. آپ کے ساتھ ہی 2 ممالک لگ رہے ہیں جو G20 میں, یہ جو G20 کے ممالک ہیں ان کی یہ دنیا میں سب سے زیادہ آلودگی کا باعث بن رہے ہیں. آپ کے ساتھ انڈیا ہے, آپ کے ساتھ چائنا ہے. جب روس یوکرین کی وار ہوئی تو چائنا نے اپنی انڈسٹری کو دبا کے کوئلے کے اوپر چلایا. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ ایسے 2 ممالک لگ رہے ہیں جو آلودگی کا باعث بنتے ہیں. تو ہمیں اپنے ملک کے اندر جو ان کے حالات کو دیکھنا ہوگا. وہ جو ہمارے سابق چیف جسٹس انور ظہیر جمالی, انہوں نے کہا تھا نا کہ DHA آپ کا کہیں امرتسر تک نہ پہنچ جائے. تو یہی مسئلے بنے ہوئے کہ آپ اگر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بناتے جائیں گے, دریا کے کنارے آبادیوں کو آباد کریں گے, آپ کے تھوڑا سا علاقے آپ لاہور سے نکلیں تو آپ کو رائس میلز نکلتی ہیں, ان کے دھوئیں جو ان شہروں کو تباہ کر رہے ہیں. تو پلاننگ کریں, پالیسیز بنائیں, ان کو امپلیمنٹ کریں. چھٹیاں پھر آپ نہیں تو پھر چھٹیوں پہ لگے رہیں گے, چھٹیاں دے دیں اور ڈنگ ٹپاؤ کام کرتے رہیں. ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب, ایک جگہ تو ہم بات کر رہے ہیں لانگ ٹرم پلاننگ کی. لانگ ٹرم پلاننگ کے علاوہ بھی جو رولز آلریڈی بنے ہوئے ہیں ان پر عمل درآمد کرنا بھی تو ضروری ہے, کیونکہ بس ہمیشہ کہہ دیا جاتا ہے کہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی, کارروائی عمل میں نہیں لائی جاتی. اسی کی وجہ سے تو پھر نہ تو اینٹوں کے بھٹے جو ہیں وہ بند ہوتے ہیں, نہ ہی فصلوں کی باقیات جلانے سے لوگ باز آتے ہیں. دیکھیے, پاکستان کا حکمرانی کا نظام بنیادی طور پہ سیاسی یتیمی کا شکار ہے, اور اس گورننس کے نظام کو امپروو کرنے کے لیے کسی بھی حکومت کے پاس کوئی ٹھوس پلان نہیں ہے. مجھے یاد ہے جو بھی رضوان رضی صاحب نے بات کی, میں نے 5 آرٹیکل سیریز وائز لکھے تھے. یہ جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے نام پہ بڑے شہروں کے اندر بڑے بڑے میگا پروجیکٹس شروع کیے جاتے ہیں, میں نے کہا تھا یہ ماحولیاتی آلودگی کا سبب بنیں گے. اس وقت مجھ سے رضوان رضی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, ہمارا مذاق اڑایا گیا تھا کہ ہم ترقی مخالف لوگ ہیں. سوال یہ ہے کہ جناب یہ جو باتیں ہم کرتے ہیں یہاں پر, حکمرانوں کو سوٹ کرتے ہیں یہ میگا پروجیکٹس, اس میں کمیشن ہوتی ہے, بیوروکریسی کو سوٹ کرتے ہیں,
ابھی آپ یہ لاہور شہر دیکھیں سارا کھولا ہوا ہے انہوں نے, سڑکوں کے نام پہ, پلوں کے نام پہ, انڈر پاسز کے نام پہ, کیونکہ میگا پروجیکٹس کے اندر کمیشن ملے گا. اس کی مالیاتی آلودگی ان کا مسئلہ نہیں ہے, ان کی جیبیں بھرنی چاہیے, اور جیبیں بھر کے پھر یہی لوگ سارے کے سارے اپنا پیسہ باہر کے بینکوں میں منتقل کر رہے ہیں, اپنی اولادوں کو باہر بھیج رہے ہیں. ان کو کیا ضرورت پڑی ہے لاہور کے بارے میں یا کراچی کے بارے میں یا اسلام آباد یا پنڈی یا فیصل آباد کے بارے میں سوچیں. سر وہ دیکھیں نا, یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو ہمیں بڑا شوق ہے نا جمہوریت کا, یہ جو بڑا شوق ہے پاکستان میں عوام کی حکمرانی کا, اس کے نام پہ جو کچھ پاکستان کے اندر ماحولیاتی آلودگی کے تناظر میں ہو رہا ہے, جو کلائمیٹ چینجز کے ایشوز آ رہے ہیں, میں آپ کو شرطیہ کہتا ہوں, آپ اپنے پارلیمنٹیرین کے 5 یا 10% سے زیادہ لوگ جن کو پتہ ہی نہیں ہے کلائمیٹ چینج کا ایشو کیا ہے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں, وہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کر رہے ہیں. ان کا مسئلہ ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں, یہ بالکل صحیح کہا شنیلا صاحبہ نے. ان کا مسئلہ پاکستان میں بڑے بڑے میگا پروجیکٹس ہیں, بڑے بڑے انفراسٹرکچر کے پروگرام ہیں, اس کو بنیاد بنائیں, پیسے کمائیں. پیسے کمانے کے لیے تو وہ سیاست میں آتے ہیں. کیونکہ عملی اقدامات نہیں ہوں گے تو محض چھٹیوں سے کام نہیں, جو حالات ہیں وہ بہتر نہیں ہوں گے. ناظرین, بریک کا وقت ہے, بریک پر جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے بات کریں گے. اسرائیلی جارحیت کا 32واں روز ہے. غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ کا ایک اور اجلاس بے نتیجہ ختم ہو چکا ہے, جبکہ نیتن یاہو یہ کہتے ہیں کہ یرغمالیوں کی رہائی تک جنگ بندی نہیں ہوگی. اس پر بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اسرائیل کا جنگی پاگل پن اس وقت جاری ہے اور طاقتوں کے مظالم بے عروج پر ہیں. غزہ کے اسپتالوں پر بارود کی برسات بھی جاری ہے. پاک آرمی کی طرف سے مظلوم فلسطینی عوام کے لیے امداد کی دوسری کھیپ روانہ کی گئی ہے, اور دوسری جانب اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کا یہ کہنا ہے کہ یرغمالیوں کی رہائی تک جنگ بندی نہیں ہوگی. جبکہ OIC نے غزہ کی تشویشناک صورتحال پر 12 نومبر کو سعودی عرب کے شہر ریاض میں ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے. مسعود زادہ صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ اب بات مذمت اور اجلاسوں تک ہی محدود رہ گئی ہے, عملاً ہم کچھ بھی نہیں کر رہے. دیکھیں, امداد کی تو ضرورت ان کو ہے, لیکن ان کو اس وقت جس مدد کی ضرورت ہے, یعنی 15 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں. اسپتالوں پہ اور ریفیوجی کیمپس پہ کیمپس جو ہیں پہ بم برسائے جا رہے ہیں. OIC, عرب لیگ, یونائٹڈ نیشنز, یہ سب بے بس ہو چکے ہیں. سیدھا سا پلان ہے کہ ایک مرتبہ پھر اسرائیل باقاعدہ طور پر غزہ اسٹرپ پر قبضہ کر لے اور وہاں سے لوگوں کو بے دخل کر دے اور اس علاقے پر قبضہ ہو جائے. پھر رہ جائے گا صرف اس کے پاس ویسٹ بینک رہ جائے گا, جہاں پہ یروشلم میں کسی وقت بھی وہ اپنے دارالخلافے کا پہلے بھی اعلان کر چکے ہیں, اور وہ اس پر قبضہ کر دیں. تو جو گریٹر اسرائیل پلان ہے یہ اس کی جانب گامزن ہے. دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, دنیا کی تمام مذمتیں بیکار ہیں. اس وقت اگر کسی کو واقعی درد ہے فلسطین کا, غزہ میں رہنے والے لوگوں کا, تو اس وقت عملی مدد کی ضرورت ہے. وہ اگر کوئی پہنچا سکتا ہے تو فلسطینیوں کی کوئی مدد ہو سکتی ہے, ورنہ وہ جو آہستہ آہستہ مر رہے تھے اب وہ ایک ساتھ مرنا شروع ہو گئے ہیں. ہاں, یہ ضرور ہوا ہے کہ اس تحریک سے یہ جو آپریشن تھا, اس طوفان اقصی آپریشن, اس نے اسرائیل کو بیک فٹ پہ ضرور کر دیا ہے, پیچھے ضرور دھکیل دیا ہے, لیکن اسرائیل کو اگر آگے بڑھنا ہے تو اسے غزہ اسٹرپ پر قبضہ کرنا ہوگا, اور وہ اس کے لیے پیش قدمی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, سلمان عابد صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ مسعود رضا صاحب نے کہا کہ عرب لیگ, OIC, اقوام متحدہ بے بس ہیں. یہ بے بس نہیں ہے, یہ تو باقاعدہ اس جنگ کا حصہ ہے, شریک جرم ہے. میں آپ کو بتاؤں, انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے اس کی بنیاد کے اوپر عرب لیگ اور OIC کو چھوڑے, خود اقوام متحدہ جو ہے پوری دنیا کے اندر ڈسکریڈٹ ہو گیا. تو یہ لوگ تو پرووک کر رہے ہیں, یہ لوگ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سپورٹ کر رہے ہیں, اسرائیل کے پیچھے کھڑے ہیں, اور جو کام دنیا کے مسلم حکمرانوں کو یا دنیا کے حکمرانوں کو کرنا چاہیے اس پر یہ خاموشی اختیار کیے بیٹھے ہیں. البتہ جو بڑی مزاحمت نظر آ رہی ہے, جو بڑے جلوس نظر آ رہے ہیں بقول رضوان رضی کے, وہ تو یورپ وغیرہ میں ہو رہے ہیں. پاکستان میں کہاں ہم نے اتنے بڑے مظاہرے دیکھے ہیں؟ پاکستان میں تو پرچے کٹ رہے ہیں سر. جو اسرائیل کے حق میں بات کرتا ہے, اسرائیل کی مخالفت میں یا اس کی ریلی نکالتا ہے, اس کے اوپر پرچے ہو رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیے. رضوان جو ہمارے کرکٹر ہیں, ہاں جی, رضوان کرکٹر کے اوپر آج پاکستان کے بورڈ نے ان کو جاری کیا کہ وہ اپنا ٹویٹ واپس لیں. انہوں نے کیسے میچ کو ان کے نام کر دیا, اندازہ لگائیے ہماری ذہنی حالت کا. ٹھیک ہے, شنیلا صاحبہ, آپ کیا کہیں گی؟
देखें हिना, इस वक्त तक जो है वो 30,000 टन बारूद जो है वो गजा पे गिरा चुका है। उसने जापान के ऊपर जो दूसरी जंग अजीम में अमेरिका ने 15,000 टन बारूद गिराया था, उसको भी उससे भी आगे चला गया। नेतन्याहू ये जंग जल्दी खत्म नहीं करेगा, क्योंकि जो अदालती इस्लाहात उसने की थी उसकी वजह से उसके मुल्क में उसके खिलाफ बहुत ज्यादा एहतजाज हो रहा था, उसकी पोजीशन कमजोर हो रही थी। और जो दाएं बाजू के वहां पे जो इसराइली हैं उन्होंने आगे आके हुकूमतों के अंदर वो लेने हैं, अपने ओहदे लेने हैं, तो वो नहीं चाहेंगे कि ये जंग बंद हो, ये उस जंग को प्रोलॉन्ग करेंगे, क्योंकि उन्होंने अपनी ताकत को बढ़ाना है। और उनका चाहते भी वो ये है कि हम मशरकी जो पट्टी है उस पे, गजा पे, गोलान हाइट्स और जो यरूशलेम है इसके ऊपर हम कब्जा कर लें। तो ये एक अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए वो इस जंग को जल्दी खत्म नहीं करेगा नेतन्याहू। ठीक है मोहम्मद आदिल साहब, इसराइली मीडिया भी यही दावे कर रहा है कि ये 6 से 8 माह मजीद चलेगी ये जंग, और ये जो मईशत जो है इसराइली उस पर बहुत भारी पड़ रही है हमास इसराइल जंग, क्योंकि एक माह में जंगी जुनून की कीमत $7 अरब जो है वो अदा करनी पड़ी है। क्या फ़र्क पड़ता है? अब बाइडन इंतज़ामिया, अभी मैं ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट पढ़ा था, बाइडन इंतज़ामिया ने $14 अरब की इमदाद की दरख्वास्त की है कि वो इसराइल के लिए जारी की जाए। तो जब जिसने जंग रुकवानी है अगर वो उसको हौसला अफजाई कर रहा है तो ये मामला कहाँ रुकेगा? और कल एक फ़लस्तीनी सहाफ़ी कह रहा था कि सारी दुनिया नाकाम हो गई, इदारे नाकाम हो गए, लेकिन जो फ़लस्तीनियों का जज्बा शहादत है वो ना नाकाम हुआ ना हो सकेगा। और उनको ये पता है, हर फ़लस्तीनी को पता है कि वो कहीं भी किसी भी जगह पे जो है वो गोला गिर सकता है और वो शहीद हो सकता है, चूँकि वो एक कैद खाने में है, उनको ना कहीं वहाँ से निकल सकते हैं, तो गोला गिरेगा, सिर्फ शहादतें हैं। तो ये अब OIC भी 12 को जो इजलास करने जा रही है उसका भी नतीजा वही होगा जो माजी में हमने देखा। तो सूरत हाल तो सिर्फ उसी वक्त हो सकती है जब कोई अमली तौर पर कोई फ़लस्तीन को कोई रोका जा सके किसी वजह से। ये आवाम फ़लस्तीन यानी कि इसराइल के अंदर भी एहतजाज हो रहा है और अमेरिका के अंदर भी एहतजाज हो रहा है। अगर अवामी एहतजाज ने कोई जोर पकड़ा तो शायद कोई इसराइल को रोक सके कोई। रज़ी साहब, जिस तरह से मोहम्मद आदिल साहब ने भी बात की है कि जो अमेरिका है उसका दोहरा रवैया ही अमन में रुकावट है, एक जानिब वो इसराइल का साथी है और जंग में वक्फे कहाँ? नहीं, वो कतन ऐसा नहीं है। आज देखिए $250 मिलियन से ज़ायद मालियत के उन्होंने स्मार्ट बम इसराइल को भिजवाए हैं, क्योंकि पहले वो डम बम गिरा रहा था। तौर पर तो जंग बंदी का वो कह रहे हैं वो, लेकिन उन्होंने कहा इसराइल नहीं मानता, ये साथ उन्होंने ये भी कहा था बाइडेन साहब ने। तो डम बम की बजाय स्मार्ट बम भिजवाए हैं कि पहले वो डम बम जी वो गिराते थे तो वो हॉस्पिटल पे गिर जाते थे, अब ये स्मार्ट बम जो हैं ये फ़लस्तीनी बच्चों को ढूंढ के कत्ल करेंगे। तो ये इसराइल की तरफ से ये आज डिलीवरी उनको हो गई है। एक स्पेनी अखबार ने भी लिखा है जी कि इसराइल ने दुनिया की मुख्तलिफ कंपनियों से राब्ता किया है, जैसे ब्लैक वाटर होती थी, जैसे एक्सी होती थी, कि उसे महाज़े जंग पे लड़ने के लिए अपने फ़ौजी नहीं भेजने, उन्हें किराए के कातिल भेजने हैं। तो ये 2 खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी इस हवाले से। इसका मतलब ये है कि ना फ़लस्तीनी अभी जो है वो कोई गिव अप करने के मूड में है, ना इसराइल जंग ख़त्म करने के मूड में। इसराइल ने जंग करनी है तो वो हमास से करे ना भाई, उसके पास इतने प्रसाइज किस्म के मसनूई सैयारे हैं, मुवासलाती सैयारे हैं। वो तो चलती हुई चूंटी को भी वो कहते थे कि हम अफगानिस्तान में देख लेते हैं, तो वहाँ पे वो देखें हमास के फाइटर्स को और उनको टारगेट करें। ये जो हॉस्पिटल्स को, मसाजिद को, चर्चेज को, स्कूलों को वो जो डम बम 6-6, 7-7, 8-8 टन के वो गिराते हैं वहाँ पे, और वो पूरी बिल्डिंग भस्म हो जाती है अपने रहायशियों समेत। ये तो कहीं की जंग ना हो, ये तो जेनोसाइड है ना जी। इसके ऊपर तो एहतजाज करना चाहिए। आपको हमास से इख्तलाफ हो सकता है, उसकी तरीक़ाकार से इख्तलाफ हो सकता है, आप उस पर तनकीद करिए कि उसको नहीं करना चाहिए था। तो इसराइल हमास के खिलाफ अटैक करे ना, फिर वो शहरियों के ऊपर बमबारी क्यों कर रहा है? ये तो बात किसी को करनी चाहिए ना। बिल्कुल ठीक है, यही बात है कि अगर आपने जंग लड़नी है तो आप खिलाफ जंग लड़ें, मजलूम मासूम निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इस तरह से बारूद न बरसाएं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।